الحمد لله الذي لم يزل عالما قديرا قديرا حيا قيوما سميعا بصيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون آمنت بالله صدق الله العظيم बंदिया तैनू बंदा बनाया मौलाए बंदिया तैनू बंदा बनाया मौलाए कोई दर दर सजदे वाला पाना रोलाए बंदिया तैनू बंदा बनाया मौलाए कोई दर दर सजदे वाला पाना रोलाए मुसीबत सर ते आवे कौन टाल दाए डिगदा डिगदा संभले कौन संभाल दाए मुसीबत सर ते आवे कौन टाल दाए डिगदा डिगदा संभले कौन संभाल दाए उसनो राजी कर ले कादा ओलाए उसनो राजी कर ले कादा ओलाए ओए दर दर सजदे वाला पाना रोलाए फुल्लां दे विच खुशबू किसने पाई चन्न ते सूरज ने कित्थों लई रुशनाई फुल्लां दे विच खुशबू किसने पाईए चन्न ते सूरज ने कित्थों लई रुशनाईए ते पत
पत्थर दे थले, पत्थर दे थले किसने रखे आकोलाए। ओए दर दर सजदे वाला पाना रोलाए, बंदिया तैनू बंदा बनाया मौलाए। ओए दर दर सजदे वाला पाना रोलाए, ओए मज्जां गावां ते कई मखलूकां तेरे लई, तेरा झुकना रोना डरना मेरे लई। मज्जां गावां ते कई मखलूकां तेरे लई, तेरा झुकना रोना डरना मेरे लई। मेरी जात पहचान के बनना भोलाए, मेरी जात पहचान के बनना भोलाए। ओए दर दर सजदे वाला पाना रोलाए, बंदिया तैनू बंदा बनाया मौलाए। ओए दर दर सजदे वाला पाना रोलाए। हर किस्म दी हमदो सना खरियाई बढ़ाई वहदाई यकताई अल्लाह रब्बुल आलमीन दी बाबरकत जात वास्ते खास अनगिनत ला तादाद दुरूद व सलाम सैयद कौनैन इमामुल हरमैन इमामुना फिल दुनिया व इमामुना फिल आखिरा व इमामुना फिल जन्ना आमीना दे लाल पैकर सुन जमाल साहिब शरफो कमाल जगह दे पीर बदरे मुनीर रब दे हबीब तुसा और मेरे पीर मुर्शद सैयदना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सहाबी वसल्लम ते हो। मेरे दोस्तों भाइयों बुजुर्गों काबिल एहतराम इज्जत दे लायक इस्लामी रूहानी परदा नशीन मेरी माओं और बहनों अल्लाह रब्बुल आलमीन दा बहुत बड़ा एहसान है जिस अल्लाह मालिक ने दुनिया की भीड़ अंदरों निकाल के असानू अपने पाक और मुकद्दस घर में जमा होने की तौफीक नसीब फरमाई। दुआ है अल्लाह ताला साडा आना बैठना कुरान और हदीस की गुफ्तगू सुनना सुनाना अपनी बारगाह अंदर कबूल फरमाए। अल्लाह पाक साड़ियाँ कमियां कोताहियां गलतियां खताम अपनी रहमत दे नाल माफ फरमाए। जो दोस्त अहबाब अल्लाह ताला दे खास करम दे नाल अल्लाह ताला दी खास तौफीक और खास रहमत दे नाल हरम पाक अंदर जा रहे ने तैयारी कर रहे ने अल्लाह ताला तमाम भाइयों का बहनों का जाना अपनी बारगाह अंदर कबूल फरमाए। अल्लाह ताला उन्होंने उठे जाके नेक आमाल कबूल फरमाए। अल्लाह ताला जो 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 दोस्त अपने दिल अंदर हरम पाक की मुहब्बत रखते हैं अल्लाह सब नो बैतुल्ला की जियारत नसीब फरमाए, मदीना मुनव्वरा की जियारत नसीब फरमाए। मेरी तो कबल मेरी जमात दे माया नाज खतीब फजलत शेख हजरत मौलाना अहमद हसन साजिद साहब बड़ा ही जानदार शानदार और मुदल्लल खताब फरमा चुके हैं। दुआ है अल्लाह ताला मौलाना अहमद हसन साजिद साहब के इल्म उमर अंदर अमल अंदर बरकत फरमाए और मेरे बाद इंशाल्लाह खतीब पाकिस्तान खतीब इस्लाम सरमाए अहले हदीस हजरत मौलाना शेर पंजाब मंजूर अहमद साहब आफ गुजरांवाला इंशाल्लाह उन्होंने जानदार शानदार खिताब होएगा। दुआ करो अल्लाह ताला शेर पंजाब मौलाना मंजूर अहमद साहब उन्होंने उम्र अंदर इलम अंदर अमल अंदर बरकत फरमाए। अल्लाह ताला उन्होंने मुहब्बत उन्होंने सफर उन्होंने खलूस अपनी बारगाह अंदर कबूल फरमाए। कुरान मजीद के जिस मकाम जीशान में मैं तुसा आबाब के सामने तिलावत किया है ये अंदर अल्लाह ताला फरमाते हैं जिन्हों लोगों ने आखिया साडा रब अल्लाह, जिन्हों लोगों ने आखिया साडा रब अल्लाह सुमस्ता काम हो फिर वो कैम हो गए, फिर यह नहीं वेखिया मेरा बाप नाराज होएगा भाई नाराज होएगा चाचे की आखणगे ताए की आखणगे पिंड वाले पिंडू कर देंगे महल वाले महल चू कर देंगे कोई बंदा मेरे नाल तालक नहीं रखेगा। नहीं, इन्नल्लज़ीना कालू रब्बुनल्लाह जिन्हों लोगों ने आखिया साडा रब अल्लाह सुमस्ता काम हो फिर वो कैम हो गए पक्के हो गए सुमस्ता काम हो फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून उन्होंने फिर ना ही किसी किस्म का खौफ होएगा ना ही वो गमगीन होंगे ना ही कोई डर होएगा। किन्ना लोगों जिन्हें आखिया साडा रब अल्लाह तमाम सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन ने जदों ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़िया तो फिर किसी और तो डरे नहीं। इसी तरह तमाम सहाबा अफजल ने आला ने अजमत वाले ने शान वाले ने मकाम वाले ने मगर मैं जिस
हस्ती का तस्करा खैर करना चाहना जिन्हों का नामी नाम इसम गिरामी सज्जन बिलाल रजी अल्लाह हो कह दो रजी अल्लाह हो तालन हजरत बिलाल रजी अल्लाह तालन जिन्होंने सब तो ज्यादा कुर्बानियां और सब तो ज्यादा तकलीफा उठाइया इस बदले अंदर क्यों ना आखिया मेरा रब कौन है अल्लाह ते फिर सुमस्ता काम जनाबे बिलाल ते कैम रहे हुण बयान यह होएगा भी हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला नो इहदे ते कैम रहे उहदे बदले अंदर हजरत बिलाल नो मेरे मुस्तफा ने की दिता और अल्लाह तआला ने इहदे बदले अंदर हजरत बिलाल नो की नसीब फरमाया तवज्जो करना गौर करना मेरी दिली दुआ है जो कुछ मैं बयान करा तुसा अहबाब समात फरमाओ अल्लाह पाक मेरे समेत असा सारियां नो अमल दी तौफीक नसीब फरमाए मेरे मां-बो पैगंबर अलैहि सलातो सलाम नाल प्यार करने वाले आमीना दे लाल नाल मुहब्बत करने वाले दीवानियां परवानियां तवज्जो करना मौला के ना अपने कुरान मजीद अंदर ऐलान फरमाया अल्लाह फरमांदे ने इन्नल लजीना कालो रब्बुनल्लाह थुम्मा इस्तकामो फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐलान फरमांदे ने ऐ मेरे महबूब पैगंबर इमामुल अंबिया हबीबे किबरिया वालिए बतहा बदरुद्दोजा शमसु जुहा खैरुल वरा जनाबे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दुनिया के अंदर बसने वाले लोगों को ऐलान फरमा देवो जिन्हें लोगों ने आखिया साडा रब अल्लाह फिर वे कैम हो गए फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून कियामत वाला दिन होएगा उन्होंने किसी किस्म का गम भी नहीं होएगा किसी किस्म का डर भी नहीं होएगा तवज्जो करना गौर करना बैतुल्ला का बाजार है बैतुल्ला के अंदर एक बाजार है इस बाजार अंदर जानवर फरोख्त नहीं होंगे इस बाजार अंदर सब्जियां फरोख्त नहीं होंगे इस बाजार के अंदर जनाब ना इस बाजार अंदर बर्तन फरोख्त नहीं होंगे इस बाजार अंदर कपड़ा फरोख्त नहीं होंगे बैतुल्ला के अंदर एक बाजार है इस बाजार के अंदर जिनस फरोख्त नहीं होंगी बल्कि इस बाजार अंदर मर्दा फरोख्त किया जाता है गुलामों को बेचा जाता है औकाफ का बाजार है बैतुल्ला के अंदर बड़े बड़े गुलाम मंडी के अंदर आए ने बड़े बड़े गुलाम आए ने इन्होंने अंदर जनाब ना एक गुलाम है हबशा का गुलाम है लंबा दराज कद दे हथ भी मोटे थे पैर भी मोटे ने लब भी मोटे ने और रंग का काला ते बोली भी अरब वाले की नहीं जानता आया एक बंदा खरीदने वास्ते तवज्जो करना गौर करना खरीदन वाला आया उमैया आया उमैया चाहता है पैसे भी थोड़े होवन गुलाम भी चंगा मिल जाए सारी मंडी का चक्कर लगाया वे मगर इनू की कोई गुलाम पसंद ना आया अलगरत हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला सज्जन ना बिलाल दे कोल आया वे इहदी कीमत थोड़ी है मगर दराज कर दे आखिया मैं की करना इहदियां बोलियां नो मैं की करना इहदी रंगत नो मैं ते बकरियां चरवाणियां ने बिलाल चारदा रहेगा हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अनखो दे पैसे दिते ने सज्जन ना बिलाल रजी अल्लाह तआला अनखो नू खरीदी आवे लैके अपने घर अंदर आ गए हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अनखो दा मकान अलहदा जनाबे बिलाल दी चार पहिया अलहदा हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अनखो दे बर्तन अलहदा ने सज्जन ना बिलाल रजी अल्लाह तआला अनखो दा कमरा अलहदा वे मैं इंज कमा कर लोगो जिस बर्तन के अंदर सज्जन ना बिलाल रजी अल्लाह तआला नो खाना खाते ने उस बर्तन के अंदर कोई बंदा खाना नहीं खाता जिस बिस्तर से जनाबे बिलाल लेटते ने उस बिस्तर से कोई लेटना गवारा नहीं करता जिस कमरे अंदर हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला नो बैठते ने उस कमरे अंदर कोई जाना पसंद नहीं करता हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला नो देना कोई बंदा गल करना पसंद नहीं करता एक मरतबा इंजो आवे मेरे महबूब पैगंबर अलैहि सलातो सलाम दा गुजर होया आमीना ते लाल ने नजर मारी है इंज लगता है जिवें जवान परदेसी है नबी पाक फरमाते ने जवाना तेरा नाम की है इन्हें अपना नाम दसिया बिलाल है मेरे महबूब पैगंबर फरमाते ने कैफ हालू का या बिलाल है ओए बिलाल तेरा की हाल है तेरी तबीयत का की हाल है हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला नो थोड़ी देर मेरे पैगंबर नाल गल्लां करदे रहे इमाम कैनाब चले गए सज्जन ना बिलाल सोचते रह गए हालांकि जिन्हें मैनु खरीदे मेरे नाल गल करना पसंद नहीं करता पर जिहड़ा सारे अरब दे विचों असीनो जमील है वो आंदा है ते मेरा हाल पुछ के चला जांदा है तवज्जो करना एक दिन जोया हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला नो बाकर बकरियां
सारे ने सैयद ना बिलाल नु बुखार हो गया। जदों जनाब बिलाल नु बुखार होया रजी अल्लाह तआला नो आज बकरियां जरा जल्दी लेके वापस आ गए अपने घर अंदर दाखिल होए ने। उमैया ने आख्या बिलाल खैर ते है ना आज जल्दी वापस आ गए। हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला नु जवाब दिंदे ने ए मेरे आका मेरी तबीयत बड़ी खराब है मैं बीमार हो गया वा इस वजह तू मैं बकरियां जल्दी लेके आ गया वा। आख्या बिलाल फिर इंज करना मैं दाने लेके आना ते तू चक्की बाहर निकाल जल्दी कर उन्हां दाणियां दा आटा बना दे। हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला फरमाते ने उमैया मेरी तबीयत बड़ी खराब है जो ही मेरी तबीयत ठीक होएगी मैं फौरन उन्हां दाणियां दा आटा बना देंगा। उमैया ने आख्या मैं नहीं जानता तेरी तबीयत खराब है मैं तेरे पैसे परे ने मैं तेनू खरीद के ले आंदा वे नौकर है ते नौकर बन के रहे। हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला दे चेहरे ते तमाचा मारे है सैयद ना बिलाल रजी अल्लाह तआला अनो दे कोल ऐज दाने लेके आ गया जल्दी कर चक्की निकाल। हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला आखो ने चक्की निकाली है नाले चक्की चलाई जा रहे ने नाले सैयद ना बिलाल जारो की तार रोई जा रहे ने वे छीनियां डोगरा ते आबासिया तवज्जो करना गौर करना। हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला रोई जा रहे ने बंदा परदेस अंदर होवे ते किते दुख आ जावे परदेस अंदर परेशानी आ जावे फिर जदों बंदे ते दुख आवे ते मां ते याद आंदी है ना जदों दुख आवे बाबा ते याद आंदे ना जदों बंदे ते परेशानियां आवण अपने ते याद आया करदे ने। अज मेरी मां हुंदी ते मैं दुख अपनी मां नूं सुणांदा अज मेरा बाबा हुंदा मैं अपने अब्बा जान नूं अपना दुख सुणांदा अज मेरे वीर हुंदे मैं उहनां नूं अपना दुख सुणांदा। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला नूं रोई जा रहे ने खुदा दा करना इंजो या मेरे महबूब पैगंबर अलैहि सलातो सलाम दा गुज़र होया है आमिना ते लाल फरमांदे ने कई फहालुका या बिलाल है ओए बिलाल तेरा की हाल है अज नजर मारी ते सज्जद ना बिलाल रोई जा रहे ने। आका फरमांदे ने बिलाल क्यों रो रहे ने आखिया सुनिया मेरी तबीयत बड़ी खराब है। नबी पाक सल्लम ने इमाम कैनात फरमांदे ने बिलाल आराम कर ला महबूबा किवें आराम करा मैं उमैया नूं आखे उमैया थोड़ी देर मैनू आराम करन दे। उमैया ने आखे मैं तेरे पैसे परे ने मैनू काम चाहिए मैं नहीं जानता कि तू बीमार है मैं नहीं जानता कि तेरी तबीयत खराब है। हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अर्ज करदे ने सुनिया मैं किवें आराम करा इमाम कैनात फरमांदे ने बिलाल जदों तबीयत ठीक हो जाए उदों चक्की चला लवी। आखिया नहीं सुनिया उमैया ने सख्ती की है मेरे आका फरमांदे ने बिलाल इंज करना अज आराम तू करेगा तेरे हिस्से का काम मैं मुहम्मद करांगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ए बिलाल अज आराम तू करेगा तेरे हिस्से का काम मैं मुहम्मद करांगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे महबूब पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम चक्की चला रहे ने हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला आराम फरमा रहे ने। ओए नौजवानों ते बुजुर्गो असी मंदिर नहीं वेखिया कैनात दे मौला ने त्यों मंदिर वेखिया होएगा जदों हबशा दा गुलाम आराम करता होएगा नबियां दा इमाम चक्की चलांदा होएगा। मेरे महबूब पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सारे जनाब जवां दा आटा बना दिता है इमाम कैनात अगे चले गए। हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला नो जदों उठदे ने ते सोचा मुस्तफा दियां बिलाल बैठदे ने ते सोचा मुस्तफा दियां बिलाल चलदे ने ते सोचा मुस्तफा दियां एक मरतबा बाकर बकरियां चरा रहे ने। मेरे महबूब पैगंबर दा गुजर होया है हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला नो वे नाल ने आका फरमांदे ने बिलाल बजना बाकर बकरियां चरा रहे हैं इंज कर कोई बकरी लै आ जिहड़ी दुध देंदी होवे। हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह अर्ज करदे सोने बड़िया बकरियां दुध देने वाली मगर मैं कोई बकरी लिया नहीं सकता। आका फरमांदे ने बिलाल क्यों अर्ज करदे ने सोने तुसी जानते हो मैं भी उमैया दा गुलाम हां बकरियां भी उमैया दियां ने महबूबा मेरिया बकरियां नहीं ने मैं तो इन्हों का नौकरा चराने वाला वा सोने मैं बकरी नहीं लिया सकता। इमाम कैनात फरमांदे ने बिलाल वो बकरी ले आ जिन्हें अजे बच्चा ना जनिया होवे जिन्हें अजे बच्चा ना जनिया होवे। हजरत बिलाल अल्लाह तआला ने बकरी ले आए मेरे महबूब पैगंबर ने अल्लाह का कलाम पढ़िया बकरी दी कंड ते हाथ फेरिया अल्लाह ने दूध दा इंतजाम कर छोड़िया। आप फरमांदे ने अबू बकर जी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्याला लिया। हजरत अबू बकर ने प्याला कढ़िया नबी पाक ने प्याला भरिया अल्लाह का नाम लैके कंड ते हाथ फेरिया बकरी इवें होगी जिवें कदे दूध दिता ही नहीं सी।
मेरे महबूब पैगंबर अलैहिस्सलाम नाल प्यार करने वाले आ। इमाम कनात फरमांदे ने ऐ प्यारे बिलाल, सुबह दियां बकरियां चार रहे आवे, बिलाल तेनों बड़ी भूख लगी होएगी, बिलाल तेनों बड़ी प्यास लगी होएगी, इंज करना पहले दुध तू पी ला फिर मैं दुध पी लवांगा। हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला नूं अर्ज करदे ने नहीं सुने आओ, पहले तुसी दुध पीवो ना। इमाम कनात फरमांदे ने नहीं बिलाल, सुबह दियां बकरियां चार रहे हैं, बिलाल इंज कर दुध तू पी ला। हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अनहु दियां अखां बरस गईयां ने, अर्ज करदे ने सुने आओ, जिस बर्तन दे अंदर बिलाल खाना खांदे उस बर्तन नूं कोई बंदा हाथ लाना गवारा नहीं करदा, मेरा जूठा किने पीना है ते किने खाना है। इमाम कनात फरमांदे ने बिलाल अज पहले दुध तू पीवेगा, फिर दुध अबू बकर पीवेगा, फिर दुध मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीवेंगे। हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला नो नाले रोई जा रहे ने, नाले दुध पीती जा रहे ने, नाले नबी पाक दा मुखड़ा वेखी जा रहे ने, भला मेरे दुध पीवन दे नाल इमाम कनात अपने मत्थे बट ते नहीं पांदे, नबी पाक गुस्से ते नहीं हुंदे। हजरत बिलाल वेख रहे ने, बिलाल दुध पीती जा रहे ने, मेरे महबूब पैगंबर मुस्कुराई जा रहे ने। इमाम कनात जो जान लगे ने, आका फरमांदे ने बिलाल मैं तेनों चंगी वसीयत ना कर जावां, सुनिया जरूर करो। आका फरमांदे ने बिलाल एक गल याद रख ला, अल्लाह दे इलावा कोई इलाह नहीं है, अल्लाह दे इलावा कोई हाजत रवा नहीं है, अल्लाह दे इलावा कोई मुश्किल कुशा नहीं है, अल्लाह दे इलावा कोई दिन चढ़न वाला नहीं है, अल्लाह दे इलावा कोई रातां पाण वाला नहीं है, अल्लाह दे इलावा कोई पुत्र देण वाला नहीं है, अल्लाह दे इलावा कोई तियां देण वाला नहीं है। ऐ प्यारे बिलाल, पूरी कैनात दा मालक अल्लाह नाले कल्ला, पूरी कैनात दा मालक अल्लाह ते नाले कल्ला, ते आपने की आख्या, सानू मुर्शद सबक पढ़ाया है, जरा बोलो इल्लल्लाह, लोकां लखां दाते बनाए ने साडा दाते कल्ला खुदा। फिर कह दियो एक कंपनी दे अपने शेर ने ढिली सुभान अल्लाह ना को गज क्या को सुभान अल्लाह। लोकां लखां दाते बनाए ने साडा दाते कल्ला खुदा, होए अल्लाह सारा जहान बनाया है पर अफजल इंसान बनाया है, बंदा साजिद तू मसजूद अल्लाह, बंदा आबिद तू मअबूद अल्लाह, दुनिया आखर मिट जावेगी बस तेरी जात बका। लोकां लखां दाते बनाए ने साडा दाते कल्ला खुदा, हो जिथे नजर जावे सोना रब दिसदा, हो साडी रोजी दा ओ सबब दिसदा, किते पानी तू बंदा बना छड़िया, बिना टेक आसमान टिका छड़िया, किते पानी तू बंदा बना छड़िया, बिना टेक आसमान टिका छड़िया, कुदरत उस दियां बोल के आखण कर रब दे नाल वफा। लोकां लखां दाते बनाए ने साडा दाते कल्ला खुदा, हो जिन्नू चावे अल्लाह देवे बेते अता, हो किते दिए ही दिया किते कुछ नहीं दिता, लोकी दर दर मंगदे फिर दे ने कब्रां ते रिड़ दे फिर दे ने, लोकी दर दर मंगदे फिर दे ने कब्रां ते रिड़ दे फिर दे ने, कुछ नहीं गैरा कोलू मिलना एवें कर ना तू जिंदगी तबाह। लोकां लखां दाते बनाए ने साडा दाते कल्ला खुदा। आपने की दसिया, बिलाल अल्लाह दे इलावा कोई कुछ भी कर सकदा, मक्खी दा पर भी कोई बना सकदा नहीं। हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अनहु दा अंदास, बकरियां नूं मोड़ रहे ने कही जा रहे ने अल्लाहु अहद, पत्ते जाड़ रहे ने कही जा रहे ने अल्लाहु अहद, बकरियां चो रहे ने कही जा रहे ने अल्लाहु अहद, अल्लाह एक है, अल्लाह एक है, अल्लाह एक है।
ਜਦੋਂ ਘਰ ਵੜੇ ਤੇ ਉਦੋਂ ਵੀ ਕਹੀ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਅੱਲਾਹੂ ਅਹਦ ਤੇ ਉਮਈਆ ਦੇ ਕੰਨਾਂ 'ਚ ਆਵਾਜ਼ ਪਹੁੰਚ ਗਈ ਦੌੜ ਕੇ ਆਇਆ ਹਜ਼ਰਤ ਬਿਲਾਲ ਨੂੰ ਜ਼ੋਰ ਨਾਲ ਤਮਾਚਾ ਮਾਰੇ ਓਏ ਗੁਲਾਮ ਇਹ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੈ ਆਖਿਆ ਅੱਲਾਹ ਇੱਕ ਹੈ ਉਹ ਤੈਨੂੰ ਕਿੰਨੀ ਆਖਿਆ ਹੈ ਫਰਮਾਇਆ ਮੁਹੰਮਦੁਰ ਰਸੂਲੁਲਾਹ खाना मेरे घर का बिस्तर मेरे घर का कपड़े मेरे घर के बर्तन मेरे घर के गुलाम मेरा पैसे मैं परे खर्चा मेरा कलमा मुहम्मद रसूलुल्लाह दा सल्लल्लाहु तेरी मैं जान ले लांगा खबरदार छड़ दे कलमा फरमाया नहीं हुण ते सौदा जान नाल ही कर ले हुण ते सौदा मेरे माबू पैगंबर अलैहिस्सलाम नाल प्यार करने वाले आ हजरत बिलाल रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु सैयदना बिलाल रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु फरमांदे ने अल्लाहु अहद उमैया ने फिर जनाब बिलाल नु पकड़े आवे इतना मारे आ हजरत बिलाल लहूलुहान हो गए ने आखिया बिलाल दस अल्लाह किन्ने ने फरमाया अल्लाहु अहद हजरत बिलाल दे गल अंदर रस्सा पाए मक्के दियां गलियां दे अंदर जनाब बिलाल नु कसीटिया जा रहे आखिया मक्के दियो जवानो पत्थर मारो मेरे गुलाम नो तमाचे मारो मेरे गुलाम नो मुक्के मारो मेरे गुलाम नो ठुड्डे मारो मेरे गुलाम नो ये आखदा वे अल्लाहु अहद उतनी देर तक माफ नहीं करना जितनी देर तक ना के 360 खुदा ने हजरत बिलाल नो कोई तमाचा मार दे जनाब बिलाल फिर आख देने अल्लाहु अहद हजरत बिलाल नो कोई पत्थर मार दे हजरत बिलाल फिर फरमान देने अल्लाहु अहद किते सज्जन ना बिलाल नो थत्ती रेत लिटाया गया वे फिर भी कही जा रहे ने अल्लाहु अहद आखिर उमैया ने इंज कीता अग दे अंगारियां दा बिस्तर बनाया वे हजरत बिलाल नु करीब खड़ा कीते आखिया बिलाल अगर तू ला इलाहा इल्लल्लाह छोड़ देवे तेरी जान बच जाएगी अगर ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं छोड़ेगा ऐ बिलाल तेनु मैं अग दे अंगारियां ते लिटा देंगा हजरत बिलाल फरमांदे ने उमैया हुण मैं कलमा नहीं छड़ना हुण मैं नबी पाक दा दीवाना बन गया वा हजरत बिलाल नु अग दे अंगारियां ते लिटा दिता गया वे सज्जन ना बिलाल दे सीने ते भारी पत्थर रख दिता गया हजरत बिलाल दा जिस्म जलदा जा रहा वे जनाब बिलाल कही जा रहे ने ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत बिलाल आग दे अंगारियां ते भी ला इलाहा इल्लल्लाह कह रहे ने ओए नौजवानों मैं जड़ी बात कहना चाहना वा आग दे अंगारियां ते लेटना बड़ा औखा है ते गल्लां करनियां बड़ियां सौखियां ने आग दे अंगारियां ते दीन दी खातिर लेटना बड़ा मुश्किल है हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला दे जिस्म जलिया जा रहे जनाब भी अबू बकर सिद्दीक दा गुजर हो जाए हजरत सिद्दीक चलदे आ मेरे माबू पैगंबर अली सलाम दे कोल गए ने जनाब अबू बकर दी अखां बरस रही ने आका फरमांदे ने अबू बकर जदों भी मेरे कोल आए ते मुस्कुरा के आए हे अबू बकर अज आए ते परेशान होके आए खैर ते है ना हजरत अबू बकर अरज करदे ने सुनिया उमैया ने बिलाल नु अग अंगारियां ते लिटाया वे हजरत बिलाल कही जा रहे ने ला इलाहा इल्लल्लाह इमामे के नाम अखां बरस गई ने आका फरमाते ने ए अबू बकर जदों वापस जावे ते मेरे बिलाल नु आखना बिलाल कलमा इस्ता पढ़ लिया कर अजे तक इस्लाम कोल इतना पैसा नहीं है अजे तक इस्लाम कोल इतनियां दौलतां नहीं ने अजे तक इस्लाम कोल इतना खजाना नहीं है जो ही मेरे कोल पैसे आणगे मैं सब तू पहला अपने बिलाल नु आजाद करा लवांगा ए मेरे बिलाल कलमा इस्ता पढ़ लिया कर हजरत अबू बकर सिद्दीक आए ने अर्ज करते ने ए बिलाल मैं तेरे मुर्शद पाक दा पैगाम लेके आया हजरत बिलाल कहंदे ने फिदा का अबी व उम्मी व रूही व जसदी व अला कुल्ली शई माइंदी मैं सब कुछ सोने तो कुर्बान कर देवा अबू बकर मेरे मुर्शद ने की पैगाम दिते आखिया बिलाल नबी पाक ने कहा वे कलमा ऐसा पढ़ लिया कर कलमा ऐसा पढ़ लिया कर हजरत बिलाल फरमाते ने अबू बकर मैं कलमा ऐसा भी पढ़ लवा ते मेरे ईमान अंदर फर्क नहीं आएगा मैं उच्ची कलमा इस वजह तो पढ़ना वा किते उमैया ए ना समझे अज कुफर जित गया इस्लाम हर गया किते उमैया ए ना समझे मार मारिया लोकी कलमा छड़ देंगे मार मारिया लोकी नबी पाक दा साथ छड़ देंगे बल्कि जनाबे बिलाल फरमाते ने उमैया मेरी जान ते जा सकती है पर महबूब पैगंबर दा कलमा छड़ सकदा जे मैं कलमा ऐसा पढ़िया मेरे ईमान च फर्क है उची पढ़ा तो फिर भी ईमान च फर्क है उमैया समझ लेगा शायद मार मारियां कलमा पढ़ने वाले बुजदिल हो जाते हैं लिहाजा मैं कलमा ऐसा
जिन्ना मर्जी आ जुल्म कमाले पावे बलदी अग ते लिटाले मैं कलमा नहीं छड़ना, मैं कलमा नहीं छड़ना। मेरे आका नू तू जानदा ही नहीं, कोई सानी उस दे नाल दा ही नहीं। ए आमिना दा जो लाले, ए आमिना दा जो लाले, उदी जग विच मिले ना मिसाले। मैं कलमा नहीं छड़ना, मैं कलमा नहीं छड़ना। गोरे काले दा फर्क मिटाना या मेरे जिया नू गल नाल लाना या, गोरे काले दा फर्क मिटाना या मेरे जिया नू गल नाल लाना या। तेथों मुकदी आ गल मुका ले, तेथों मुकदी आ गल मुका ले, जिन्ना मर्जी आ जोर लगा ले, मैं कलमा। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला नू वापस गए, सुने बिलाल ते कलमा इस तरह नहीं पढ़ता। आप फरमाते हैं अबू बकर मैनू मेरा बिलाल आजाद चाहिए है। क्यों आखिया? क्योंकि नबी पाक जानते हैं जिहड़ी गल मैं अबू बकर नू आख दे, अबू बकर ने कदे फिर उस चीज का इनकार किया नहीं। आप फरमाते हैं अबू बकर मैनू जिस किसी तरीके नाल बिलाल आजाद करके दे। मेरे महबूब पैगंबर अलैहि सलातो सलाम नाल प्यार करने वाले आ हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला नु आए, हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु नु नाल ले आवे। चलदियां चलदियां उमैया दे कोल आ गए, आखिया उमैया गुलाम देने? आखिया हां देना वे। फरमाया बदले अंदर की लेने? आखिया मेरा काला गुलाम लै ला, अपना चिट्टा गुलाम दे दे। अबू बकर का गुलाम चिट्टा वे, उमैया का गुलाम काला वे, फर्क की है? जिहड़ा उमैया का गुलाम है ये दिल का सोहना है, जिहड़ा अबू बकर गुलाम है रंग दा चिट्टे पर दिल दा काले। इन्हें नबी पाक दा कलमा नहीं पढ़िया। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला नु सौदा पसंद आ गया, कुछ चांदी दी थी, कुछ जनाब दिरहम दिनार दीते। हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नु आजाद कराया वे। उधर मेरे महबूब पैगंबर इंतजार कर रहे ने, खैर होवे अजे तक मेरा बिलाल नहीं आया, अजे तक मेरा अबू बकर कोई जवाब लेके नहीं आया। इधर हजरत अबू बकर सिद्दीक ने जनाबे बिलाल नु नाल ले आवे। हजरत बिलाल जख्मां दे नाल चूने चलदियां चलदियां मेरे महबूब पैगंबर दी बारगाह दे अंदर पेश होए ने। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नो हजरत सिद्दीक रज़ी अल्लाह ने सुनिया, जरा देखो ते सही कौन आए। मेरे महबूब पैगंबर ने नजर मारिया ने, इमाम कैनात ने इंज करके रहमत वाले बाजू फैला लेने, मेरे पैगंबर ने बरकत वाले हाथ खोल लेने। आका फरमांदे ने बिलाल आ मेरे सीने न लग जा। हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला नो चलते या चलते नबी पाक ने अपने सीने दिना लाए। बिलाल इंज रोई जा रहे है जिवें मां मां तू बिछड़िया बच्चा जदों मां दी गोद अंदर आंदा वे फिर हिचकियां लै लैके रोंदा है। हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला नु रोई जा रहे ने। इमाम कनात फरमांदे ने बिलाल जरा दस ते सही तेरी तबीयत दा की हाल है। हजरत बिलाल अरज करदे ने सोणिया जे मेरी तबीयत दा पुछणा सी ते सीने नाल नहीं सी लाणा, जे सीने नाल लाया जे ते हुण की पुछदे हो। बिलाल दियां भुखां भी मिट गईयां ने, बिलाल दे दुख भी मिट गए ने। जो तुसी अपने सीने लाया ते बिलाल दे सारे दुख है। मेरे महबूब पैगंबर अलैहि सलातो सलाम नाल प्यार करने वाले आ इमाम कनात फरमांदे ने बिलाल ना रो ना रो, बिलाल सदा दिन इक्को जे नहीं रहिंदे, अल्लाह चंगे दिन भी ले आएगा। हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला नु मेरे महबूब पैगंबर ने किन्ना मरतबा किन्ना मकाम दिता वे। नबी पाक ने वजू करना हुंदा, आका फरमाया करदे सन बिलाल पानी ले आ। हजरत बिलाल पानी लेके आंदे ने, मेरे महबूब पैगंबर वजू करिया करदे। नबी पाक ने सवारी ते बैठना हुंदा, हजरत बिलाल सवारी दी लगाम पकड़िया कर दे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवारी ते हुंदे, हजरत बिलाल अगे अगे चलिया करदे सन। नबी पाक सल्लम खैमे अंदर जंग दे मैदान अंदर खैमे दे अंदर होया करदे सन। हजरत बिलाल दरवाजे ते पहरेदार होया करदे। मेरे महबूब पैगंबर अलैहि सलातो सलाम ने हजरत
حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نو کتنا مرتبہ دیتا وے امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا مقام دیتا بلال اذان کھدا وے نبی پاک جماعت کرام دے نے حضرت بلال نبی پاک نے مؤذن بنا لے آوے توجہ کرنا غور کرنا اور نبی پاک نے فرمایا سی بلال صدا دن اکو جے نہیں آندے صدا دن اکو جے نہیں رہندے پھر او دن بھی آئے جنوں مار کے بدر آکھیا جاندے حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ مار کے بدر اندر کافراں دیاں گردنا اڑا رہے نے اس جنگ دے اندر امیہ بھی آئے حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ دی امیہ تے نظر پے گئی ہے حضرت بلال نے اونچی آکھیا اے امیہ اج نس جا جے نس سکنے اج بھج جا جے بھج سکنا وے اج جان بچا لا جے بچا سکنے اج بلال تے وار تو تینوں کوئی نہیں بچائے گا جدوں امیہ نے ویکھیا بلال نے مینوں اے گل آکھی ہے امیہ اگے دوڑ پیا حضرت بلال پیچھے دوڑ پے نے سچ فرمایا میرے مصطفیٰ نے بلال صدا دینی کچھ نہیں رہندے حضرت بلال پیچھے دوڑ رہے نے امیہ اگے دوڑتا جا رہے ہیں حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عبد الرحمن نے امیہ نو اپنے تھلے لے لیا آکھیا بلال پیچھے ہٹ جا امیہ میری پناہ دے اندر ہے حضرت بلال نے امیہ نو بھی حضرت عبد الرحمن دے تھلو کھچ کے علیحدہ کر لیا تے امیہ دے سینے تے جناب بلال بیٹھ گئے نے گردن تے تلوار رکھی ہے آکھیا امیہ ویکھتے سہی اج اللہ نے کینو شان نصیب فرمایا ہے اج اللہ نے کینو مقام نصیب فرمایا وے اج اللہ نے کینو مرتبہ نصیب فرمایا ہے اوے امیہ تو مینوں بڑا تنگ کیتا اوے امیہ تو مینوں بڑا ذلیل کیتا اوے امیہ تو مینوں بڑا پریشان کیتا اوے یا تو مینوں اگ دنگاریاں تے لٹاندا رہیا تتی رے تے لٹاندا رہیا غیراں کول پتھر مرواندا رہیا امیہ تینوں نہیں سی پتہ انا بچ ربک ال شدید ہے خدا دی لاٹھی بھی آواز ہے اج ویکھ تیرے سینے تے کون بیٹھے حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے تلوار مار کے سرتن تو جدا کیتا نالے کہندے نے اللہ اکبر اللہ اکبر میرے آقا دی طرف دوڑ رہے نے آقا فرماندے نے بلال خیر تے ہے نا اج بڑا راضی ہے عرض کردے نے سونیا امیہ دا سر لا کے آیا تسی سچ فرمایا سی صدا دینی کو جے رضی اللہ کتھے امیہ تے کتھے بلال اسلام نے ایسی طاقت نصیب فرمائی کہ مالک دی چھاتی تے غلام بیٹھ گیا ایک کی نے عزت دیتی ہوئے رب قادر مطلق ہر شے تے چڑیاں تو باز مرا گھت دے ہوئے رب قادر مطلق ہر شے تے چڑیاں تو باز مرا گت دے رب عاجز تے بے کس دی وی سن ہر جان تے دعا سک دے جدو رب نے خود ازمایا گا کیویں صبر خلیل وکھایا گا جدو رب نے خود ازمایا گا کیویں صبر خلیل وکھایا گا انہیں اگ نو وکار گلزار دتا جی بچاوے تے آپ بچا سک دے انہیں اگ نو وکاری گلزار دتا جی بچاوے تے آپ بچا سک دے اے رب قادر مطلق ہر شے تے چڑیاں تو باز مرا گت دے نمرود لعین دے نال بیتی کیویں لنگڑے مچھر کمال کیتی نمرود لعین دے نال بیتی کیویں لنگڑے مچھر کمال کیتی او دا سر اپنا تے جوتی اپنی ہتھی اپنے آپ مرا گھت دے او دا سر اپنا تے جوتی اپنی ہتھی اپنے آپ مرا گھت دے رب قادر مطلق ہر شے تے چڑیاں تو باز ایک ہی دے اختیار ہے چے اللہ دے اختیار ہے
मेरे महबूब पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम नाल प्यार करन वाले आ। बात मुख्तसर करिए, हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला नो नबी पाक सल्लम जो मक्का मुकरमा दे अंदर आए, अल्लाह तआला ने मेरे पैगंबर नु फतह नसीब फरमाई है। इमाम कायनात ने बैतुल्लाह दे अंदर बुतां नु बाहर सुटे है। मेरे महबूब पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे सहाबा ने बैतुल्लाह दियां सफाइयां कीतियां ने। इमाम कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आका फरमांदे ने, या बिलाल, ए बिलाल, हजरत बिलाल दौड़ के आए ने। आका फरमांदे ने, बिलाल इंज कर, अजान दा टाइम होए। बिलाल अजान कह दे, आखे या सुनिया मैं अजान आखा, हालांकि अबू बकर भी मौजूद है, हजरत उमर भी मौजूद है, हजरत उस्मान भी मौजूद है, हजरत अली भी मौजूद है। आका फरमांदे ने, हां बिलाल अजान तू आखेगा, सुनिया किथे खड़ा होके अजान आखा। मेरे महबूब पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बैतुल्लाह दियां चाबियां मंगवाइया ने, अज दरवाजा मेरे मुस्तफा ने खोले आवे अजान कहण वास्ते। हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु नु बुलाया, आका फरमांदे ने, बिलाल बैतुल्लाह दी छत ते खड़ा हो जाओ। हजरत बिलाल बैतुल्लाह दी छत ते चढ़ गए ने, इंज करके कन्ना दे अंदर उंगलियां पाइया ने। हजरत बिलाल फरमांदे ने, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। हजरत बिलाल नाले अजान कही जा रहे ने, नाले जारो किता रोई जा रहे ने। आका फरमांदे ने, बिलाल अजान के दौरान क्यों रो रहे से? आखे या सुने, मैं जदों अजान कह रहा सा, वह गलियां मेरे सामने सन, जिन्हें बाजारा के अंदर मैया मैनू लुटाया करता, जिन्हें गलिया के अंदर लोग मैनु पत्थर मारिया करते सन, जिन्हें बाजारा के अंदर लोग मैनु घसीटिया करते सन, सुनिया मैं इस वजह तो रो रहा वा। अल्लाह ताला ने इस्लाम अंदर बिलाल नू कितनी इज्जत नसीब फरमाई है, कितने गलियां के अंदर मारा खाण वाला, कितने बैतुल्लाह की छत चढ़ के अजान कहण वाला। मेरे महबूब पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे नाल सैयदना बिलाल किन्ना प्यार करिया करदे सन। इमाम कायनात दी जिंदगी दे आखरी दिन ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक दिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हुजरे पाक अंदर, हुजरे ऐशा सिद्दीका दे अंदर ने, सैयदना बिलाल ने इशा दी अदा ना की है। साहबा इकराम मस्जिद अंदर आ गए ने। हजरत बिलाल चलदियां चलदियां जदों जमात दा टाइम होया वे, मेरे महबूब पैगंबर दे हुजरे दे सामने आ गए। हजरत बिलाल फरमांदे ने, सलात सलात, सोनिया नमाज का टाइम हो गया वे, सोनिया नमाज का टाइम हो गया वे। मेरे पैगंबर ते गशी तारी है। इमामे कायनात नूं बड़ी देर दे बाद होश आया है। आप फरमांदे ने, साहबा ने नमाज पढ़ी के कोई ना? आके या साहबा ने नमाज नहीं पढ़ी। मेरे महबूब पैगंबर फरमांदे ने, बिलाल अबू बकर नूं आखो नमाज पढ़ावे। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने नमाज पढ़ाई है। मेरे पैगंबर की जिंदगी के अंदर जनाब अबू बकर ने 17 या 18 नमाजा पढ़ाइया ने। फिर वो वेला भी आया वे जो इमामे कायनात दुनिया तो रुखसत हो गए, मेरे पैगंबर वफात पा गए ने, मदीनी अंदर कहराम मच गया वे, मर्द भी रो रहे ने, औरतां भी रो रही ने। हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपनी बीवी नूं आख दिंदी, अल्लाह वालिए इंज कर, अपना समान बन ला, अपना समान बन ला, चलिए मदीना छड़ के कितने दूर चले जाइए। आखिया मेरे सरताज, मदीना क्यों छड़ रहे हो? आखिया क्योंकि मैनू मुस्तफा का चेहरा नजर नहीं आना, वजूहा का मुखड़ा नजर नहीं आना, वल्लैल दियां जुल्फां नजर नहीं आनिया। हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इंज मदीना मनवरा छोड़े आवे, अपना समान उठाया। हजरत बिलाल जा रहे ने, साहबा इकराम ने रोकिया, बिलाल मदीना छड़ के ना जा, बिलाल मदीना छड़ के ना जा। हजरत बिलाल फरमाते ने, मैं उस शहर अंदर रह के की करना वे जिथे मेरे मुस्तफा का चेहरा ही नजर ना आवे। हजरत अबू बकर सिद्दीक नु पता चले, जनाबे सिद्दीक अकबर दौड़ते हैं दौड़ते हैं, हजरत बिलाल दे सामने आ गए, इंज करके अपने बाजू फैला लेने। आखिया, बिलाल मैं तेनों मदीनियों नहीं जान देना, बिलाल मैं तेनों मदीनियों नहीं जान देना। हजरत बिलाल रो रहे ने, आ फरमांदे ने, अबू बकर तू मेरे पैसे भर के मैनू आजाद कराया सी, अगर मैं तेरा गुलाम आ ते मैं मदीना छड़ के नहीं जांदा, अगर तू मैनू आजाद कराया वे अबू बकर मेरे रास्ते तू हट जा, मैं मदीने नहीं हो रहना, क्योंकि मैनू नबी पाक का चेहरा नजर नहीं आना, मैं मदीने नहीं रहना। हजरत अबू बकर रास्ते तू हट गए। आप फरमाते ने, ए बिलाल मैं तेनों गुलाम नहीं बनाया, मैं तेनों आजाद कर दिता सी। हजरत बिलाल मदीना छड़ के जा रहे ने बड़ी देर तक, जनाब अबू बकर वेख वेख के रोंदे रह गए, बड़ी देर तक रोंदे रह गए। हजरत बिलाल ने मदीना छड़े दमिश्क के इलाके अंदर, शाम के इलाके अंदर चले गए ने, दिन रात गुजार दिया गुजार दिया। हजरत उमरे फारूक दादा और आया वे, एक
ایک رات جناب بلال رضی اللہ تعالیٰ نو اپنی بیوی دیاں گلاں کر رہے نے مدینے دیاں گلاں کر رہے نے نہیں میری بیوی اج میں مدینے اندر رہندا ساں اج نبی پاک جدوں بھی حجرے چوں نکلیا کردے سن آپ آواز ماریا کردے سن او بلال جلدی آ میں فورن حاضر ہو جایا کردا او میرا یار حمدہ او میرا یار مصعب بن عمیر او میرا یار عبد الرحمان بن عوف انہی صحابہ کرام نو یاد کر کے روندے رہ گئے پھر جناب بلال سو گئے نے جدوں حضرت بلال سو گئے نے خواب اندر حضرت بلال دے خواب اندر میرے مابو پیغمبر دا دیدار ہویا وے امام کائنات نے حضرت ابوبکر صدیق نال لے میرے مابو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دا دیدار ہویا وے حضرت بلال پوچھدے نے سونیاں تہاڈا کی حال ہے محبوبہ تہاڈی طبیعت دا کی حال ہے آقا فرماندے نے بلال جاؤ یار میں تیرے نال نہیں بولدا سونیاں کیوں نہیں بولدے آقا فرماندے نے بلال کدے میرے شہر مدینے اندر تے چکر لاویاں بلال تو تے میرا شہر ہی چھڑ دیتا بلال کدے میرے شہر اندر تے آویں آ بلال مدینے دیاں گلیاں تیرے واسطے اداس نے حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے سنیا جناب بلال دی اک کھل گئی ہے ساری رات روندیاں رہ گئے ساری رات روندیاں رہ گئے جدوں صبح دا سورج چڑھے آوے اپنی بیوی نو آکھیا نی اللہ والیے جلدی کر میری سواری تیار کر دے آکھیا بلال کتھے جا رہے ہو فرمایا میں مدینے جا رہی ہاں آکھیا بلال تو تے کیا سی میں ساری زندگی مدینے نہیں جانا میں مدینے نہیں جانا ہن بلال کیویں جا رہے ہاں نے حضرت بلال فرماندے نی اللہ والیے میں آپے نہیں جا رہا مینوں مدینے والا بلا رہے آوے میں آپے نہیں جا رہا مینوں مدینے والا بلا رہے آوے رات مابو پیغمبر خواب اندر ملے نے امام کائنات نے فرمایا وے بلال کدے میرے شہر مدینے اندر تے چکر لاویں آ حضرت بلال اپنی سواری تے سوار نے دن بھی سفر کیتے رات بھی سفر کیتے چار دن تے پنج راتاں دا سفر کردیاں حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ جدوں مقام احد دے قریب پہنچے نے انج نظر ماریاں نے کتے سجن حمزہ دی قبر مبارک ہے کتے حضرت مصعب بن عمیر دی قبر مبارک ہے کتے نبی پاک دی ہو جگہ جتھے امام کائنات نے فرمایا سی اج میرے خیمے دا پہرے دار بلال ہوئے گا حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ جدو اس مقام تے پہنچے نے عرض کردے نے سونیا بلال حاضر ہے پر تسی تے نظر نہیں آندے اے او جگہ وے جتھے میرے پیغمبر دے دندان مبارک شہید ہوئے سن اے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ شہید کر دیتا گیا اے فلاں جگہ تے ماشاءاللہ شیر اسلام شیر پاکستان سرمایہ اہل حدیث حضرت مولانا محمد منظور احمد صاحب آپ گجرانوالا الحمدللہ ثم الحمدللہ تشریف لا چکے نے اللہ تعالیٰ انہاں دا سفر دین واسطے کرنا دن رات دی محنت میرا مولا اپنی بارگاہ اندر قبول فرمائے اللہ تعالیٰ ریاکاری تو دکھلاوے تو محفوظ فرمائے بار بار اللہ تعالیٰ مکے بھی لے جائے مدینے بھی لے جائے اجی آمین کہہ دے تھانوں سارے نو اللہ بیت اللہ دی زیارت نصیب فرمائے حضرت بلال کہہ دیو رضی اللہ ہو کہہ دیو رضی اللہ ہو تعالیٰ مقام احد تے بڑی دیر ٹھہرے پھر سواری تے سوار ہوئے تے مدینے دا رخ کیتا کدھر دا اللہ تعالیٰ مدینے لے جائے میرے دلی دی حسرت یا مولا ایک وار مدینہ وکھا دے تو انج گل نہیں بننی اچھی کہو سبحان اللہ ایک کمپنی دے اپنے شیر نے تیار کیتے ٹلی سبحان اللہ نہ آکھو گج کیا کہو سبحان اللہ ہم میرے دلی دی حسرت یا مولا ایک وار مدینہ وکھا دے تو سرکار مدینہ دے قدماں وچ گناہگار نو آپ بٹھا دے تو سرکار مدینہ دے قدماں وچ گناہگار نو آپ بٹھا دے تو میں تے
ٹور دیا پھر دیا کملیا واگ مدینہ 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 کرا جد یاد کعبے دی آ جاوے بس اپنے آپ دے نال لڑا میں تے ٹور دیا پھر دیا کملیا واگ مدینہ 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 کرا جد یاد کعبے دی آ جاوے بس اپنے آپ دے نال لڑا ہاتھ بن کے میریاں ارزانے ایک وار کعبے چ پہنچا دے تو ہاتھ بن کے میریاں ارزانے ایک وار کعبے چ پہنچا دے تو میرے دل دی حسرت یا مولا ایک وار مدینہ وکھا دے تو سرکار مدینہ دے قدماں وچ گنہگار نوں آپ بٹھا دے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا پیارا یار بلال کدھر نوں چلیا مدینے بولو کدھر نوں مدینے میرے محبوب پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نال پیار کرنے والے آ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ سواری تے سوار نے مدینہ منورہ دا رخ اختیار کیتے چلدیاں جدوں مدینہ منورہ دے قریب پہنچے نے مدینے تو باہر مدینے دے چھوٹے چھوٹے بچے کھیل رہے نے انہاں بچیاں دے اندر حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ وی کھیل رہے نے حضرت عبداللہ دی نظر پی گئی ہے اپنے نال دے سنگیاں نوں آکھیا اوئے سنگیو ذرا ویکھو تے صحیح کون آ رہے ذرا نظر تے دوڑاؤ کون آ رہے آوے جدوں نال دے بچیاں نے ویکھیا سارے یک زبانوں کے بولے مؤذن رسول آ رہے حضرت بلال آ رہے آوے بچے مدینے دیاں گلیاں دے اندر دوڑ پئے نے اوئے نوجوانوں بزرگو جویں آ بچے اج کوئی عالم دین کسے پنڈ اندر آوے پھر اچھی اچھی آکھدے نے مولانا منظور صاحب آ گئے مولانا احمد حسن سازے صاحب آ گئے مولانا یوسف سروری صاحب آ گئے یعنی تشہیر کردے نے بازاراں دے اندر حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ مدینہ منورہ دے اندر داخل ہوئے نے بچے بازار اندر کئی جا رہے نے اوئے مدینے والے او ذرا ویکھو تے صحیح اج کون آئے حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ آئے نے مدینے دے مرد باہر آ رہے نے حضرت بلال مدینے اندر داخل ہو رہے نے پتہ ہے نا جتھے بندے نے بچپن گزاریا ہووے لڑکپن گزاریا ہووے اوکھے سوکھے دن گزارے ہووے جدوں وی بندہ اس بستی اندر آوے تے بڑیاں یاداں تازہ ہو جاندیاں نے حضرت بلال جدوں مدینے آئے نے اج نظر پئیے اے او جگہ وے جتھے میں نبی پاک نو وضو کرایا کردا سا اے او جگہ وے جتھے میں امام کائنات نو سواری تے بٹھایا کردا سا اے او جگہ وے جتھے میں بلال کھڑے ہو کے اذان آکھیا کردا سا حضرت بلال نالے روندے جا رہے نے نالے چلدیاں اج مسجد نبوی دے اندر داخل ہو گئے سجدنا بلال رضی اللہ تعالی عنہ جدوں مسجد نبوی اندر داخل ہوئے نے حضرت بلال دیاں ڈیکاں نکل گئیاں جدوں میرے مصطفیٰ دا ممبر خالی ویکھیا جدوں نبی پاک دا مصلی خالی ویکھیا حضرت بلال روئی جا رہے نے رو کے عرض کردے نے سونیا بلال آ گئے پر تسی تے نظر نہیں آندے بلال آ گیا وے پر تہاڈا چہرہ تے نظر نہیں آندا محبوبہ بلال حاضر ہو گئے میرے محبوب پیغمبر دے یار بڑی دیر بلال روندا رہ گیا توجہ کرنا غور کرنا ادھر اذان دا ٹائم ہویا وے مؤذن نو آکھیا گیا اذان کہہ دے مؤذن آکھ دے لوکو میں کون ہوں نام نبی پاک دے مؤذن دے ہندیاں اذان آکھاں حضرت بلال دے ہندیاں اذان آکھاں انج کرو نا اج بلال نو آکھو اذان کہہ دے وے حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ صحابہ کرام آکھدے نے بلال اذان کہہ دے اے بلال اذان کہہ دے حضرت بلال فرماندے نے لوکو میں نبی پاک دے بعد اذان نہیں کہہ سکدا مینوں مصطفیٰ دی یاد ستاندی اے میں کیویں اذان آکھاں مینوں وضوحاں دا مکھڑا نظر نہیں آندا مینوں ولیل دیاں زلفاں نظر نہیں آندیاں مینوں علم نشرا دا سینہ نظر نہیں آندا میں بلال اذان آکھدا سا انج سامنے مصطفیٰ دا رخ انور ہویا کردا سی ہن نبی پاک دا چہرہ نظر نہیں آندا بڑے صحابہ نے آکھیا حضرت بلال فرماندے نے میرے مجبور نہ کیتا جاوے میں اذان نہیں آکھنی حسنین کریم ہیں آئے نے صحابہ کرام نے آکھیا نبی پاک دے نواسیاں نو تسی کبو بلال نو بلال اذان کہہ دے سانو یقین ہے
बिलाल तुहानू नहीं मोड़ेगा। हसनैन करीमैन आ गए ने। हजरत बिलाल ने नबी पाक दे नवासियां नू वेखे आवे अपने सीने दे नाल लाया। बड़ी देर जनाब बिलाल रोंदे रह गए ने। हसनैन करीमैन दे कोल पुछदे ने, भाई नबी पाक दे नवासियो दसो ते सही ना किवें दे अयाम गुजर रहे ने, किवें दे दिन गुजर रहे ने। हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला नू सवाल कीता, जवाब मिल गया, चचा बिलाल की पुछना वे? एक जुदाई नाने पाक दी, जदों नाने पाक दुनिया तो रुखसत हो गए, बिलाल तू भी मदीना छड़ के चला गया। तेरे जाम दे 6 महीनिया दे बाद माँ फातिमा वफात पा गई, अम्मी फातिमा दुनिया तो रुखसत हो गई। बिलाल चचा बिलाल अज माँ फातिमा जिंदा हुंदिया, फातिमा आख दी तू कदे भी इनकार ना कर दा। अज माँ फातिमा फरमाइश कर दिया, बिलाल तू फौरन पूरी कर दिंदा। ऐ बिलाल असी नबी पाक दे नवासे फरमाइश करने आ। बिलाल अज नबी पाक दे जमाने दी अजान सुना दे। हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला नु दी अखां बरस गईयां ने। आप फरमांदे ने, ओए नबी पाक दे नवासियो, बिलाल तुहाडे गुलामां दा गुलाम है, बिलाल तुहाडे नौकरां दा नौकर है। सारी दुनिया नु मोड़ सकना वा पर हसनैन करीमैन नु नहीं मोड़ सकदा। मैनूं हुक्म करो मैं किथे खड़े हो के अजान आखां। आखिया बिलाल उस चबूतरे ते खड़ा हो जा जिथे नबी पाक दे दौर अंदर अजान आखिया करदा से। हजरत बिलाल अंसारी औरत दी मकाम दी छत खड़े हो गए जिथे नबी पाक दे दौर अंदर अजान आखिया करदे से। हज कन्ना दे अंदर उंगलां पाईयां ने। हजरत बिलाल फरमांदे ने, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। जदों बिलाल ने अजान शुरू की है, मदीने दे मर्द भी बाहर आ गए, मदीने दियां औरतां भी बाहर आ गई। नबी पाक दा जमाना याद आ गया वे। हजरत बिलाल फरमांदे ने, अशहद वल्ला इलाहा इल्लल्लाह। फिर जनाब बिलाल ने आखिया, अशहद अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह। किते बिलाल सज्जे वेखदे ने, किते खब्बे वेखदे ने, किते सामने नजर मारदे ने, मगर वजूहा दा मुखड़ा नजर नहीं आंदा, वल्लैल दियां जुल्फां नजर नहीं आंदियां। बड़ी देर जनाब बिलाल रोंदे रह गए। बड़ी मुश्किल दे नाल अजान मुकम्मल की है। रावी बयान करदा, लोको इंज लगदा सी जिवें अज साहबा दे कलेजे फट जाणगे, इंज लगदा सी जिवें अज किसे साहबी दी जान ही चली जाएगी, इंज लगदा सी जिवें हुणे दी गल है नबी पाक जुदा हो गए ने। मदीने अंदर खराम मच गया वे। जनाबे बिलाल ने अजान आखी है, बिलाल उथे रो रहे, साहबा मस्जिद अंदर रो रहे। बिलाल उठे रोई जा रहे आवे, साहबा मस्जिद अंदर रोई जा रहे ने। पैगंबर दियां वफावां याद करके, पैगंबर दियां अदावां याद करके, पैगंबर दियां सखावतां याद करके, पैगंबर दा अखलाक याद करके हजरत बिलाल थले उतरे ने। हजरत हसन नू सीने नाल लाए, जनाबे हुसैन नू सीने नाल लाए। आप फरमांदे ने, लोको मैं हसनैन करीम मैनू इस वजह तू वेख रहा वा। इमाम कैनात ने फरमाया, अल्लाह मैं अपने नवासियां नाल प्यार करना वा, तू भी इन्हां नाल प्यार फरमा। जड़ा इन्हां नाल प्यार करे, अल्लाह तू ओदे नाल प्यार फरमा। हजरत बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हो फिर मदीनियों वापस शाम दे इलाके अंदर, किथे मदीनियों वापस शाम दे इलाके अंदर गए। 62 साल की उम्र अंदर या 63 साल की उम्र अंदर हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला नू दुनिया तो रुखसत होए, जिन्हां दे बारे अंदर नबी पाक ने फरमाया, बिलाल ओ शान वाला है जिहड़ा चलदा जमीन ते है ते उन्हां दे कदमां दी आहट नू अल्लाह ने जन्नत दा साज बना दिता। आपने फरमाया, बिलाल ओ शान वाला है, क्यामत वाला दिन होएगा अल्लाह हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु दी गर्दन उची कर देगा, और जितने मुअज्जन होंगे अल्लाह हजरत बिलाल का साथ नसीब फरमाएगा। और आपने फरमाया, क्यामत वाला दिन होएगा, हर नबी सवारी तो होएगा, नाल सवारी की लगाम पकड़ने वाला होएगा। हजरत जनाबे याकूब अलैहिस्सलाम सवारी ते सवार होंगे, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने लगाम पकड़ी होएगी, हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम सवारी ते सवार होंगे, हजरत यहिया ने लगाम पकड़ी होएगी, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम सवारी ते सवार होंगे, हजरत हारून ने लगाम पकड़ी होएगी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हजरत दाऊद सवारी ते सवार होंगे, हजरत सुलेमान ने सवारी की लगाम पकड़ी होएगी। क़यामत वाला दिन होएगा, मुहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवारी ते सवार होंगे, लगाम हजरत बिलाल ने पकड़ी। और आपने फरमाया, बिलाल दी सवारी दा रंग सुरख होएगा, केड़ा रंग होएगा, सुरख होएगा। फरमाया, जदों जन्नत अंदर जावांगे ते बिलाल मेरे नाल जाएगा।
کو کہ بلال مصطفیٰ تو جدا رہ کے زندگی گزار سکتا نہیں اللہ تعالیٰ صحابہ کرام دی محبت پیار ساڑے دلہ دے اندر پیدا فرمائے ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا بلال نے آکھا میرا رب اللہ تے پھر وہ تے قائم ہو گئے نبی پاک دی زندگی اندر آپ نے بھی بڑی عزت نال نوازیا تے قیامت والے دن اللہ تعالیٰ بھی بڑے شام تے مقام نال نوازے گا اے فرمائشہ نے جی ماں والے اشعار یہ تسی بڑے سنے ہیں نویں شعر بنائے نے مکہ مدینہ دی شان تے چونکہ سماں وی ایویں دئیے تے تازے تازے اپلائیڈ فار شعر وہ تہانوں سنا دینے ہیں تیرا مکہ شہر ہے سونا سونا ہے شہر مدینہ تیرا مکہ شہر ہے سونا سونا ہے شہر مدینہ دل کردا اوتھے جاواں دل کردا اوتھے جاواں نال زم زم رج رج پیواں جنہاں دا دل کردا اوچی کہہ دیو یار پلائیڈ فار شیر تو سارے ٹلی سبحان اللہ کیوں آکھ گا جی کیا کہ سبحان اللہ تیرا مکہ شہر ہے سونا سونا ہے شہر مدینہ دل کردا اوتھے جاواں دل کردا اوتھے جاواں نال زم زم رج رج پیواں تیرا مکہ شہر ہے سونا سونا ہے شہر مدینہ جد لوکی کرن تیاری میرا دل وی مارے اڈاری جد لوکی کرن تیاری میرا دل وی مارے اڈاری دل کردا کعبے جاواں نال جا کے اوتھے جیواں تیرا مکہ شہر ہے سونا سونا ہے شہر مدینہ جد ویکاں گجرے اسود انج لگدا جویں بلاوے جد ویکاں گجرے اسود انج لگدا جویں بلاوے جد ویکاں گجرے اسود انج لگدا جویں بلاوے میں رج رج اونوں چوماں میں رج رج اونوں چوماں نال اللہ کولوں بخشیواں تیرا مکہ شہر ہے سونا سونا ہے شہر مدینہ صفا مروہ تے نظراں جاویں ذبیح اللہ یاد آ جاویں صفا مروہ تے نظراں جاویں ذبیح اللہ یاد آ جاویں مائی حاجر وانگو اللہ مائی حاجر وانگو اللہ میں بھی لٹاں تیرا خزینہ تیرا مکہ شہر ہے سونا سونا ہے شہر مدینہ دل کردا اوتھے جاواں نال زم زم رج رج پیواں اللہ تعالیٰ سب نو مکے بھی لے جائے مدینے بھی لے جائے یہ ویسے تو بڑے مشہور ہو گئے لیکن قاری صاحب دی فرمائش ہے یہ بھی پوری کرنی ضروری ہے جی ایویں جاندے ہیں جاندے ناراضگی نہ گل لے لئی اللہ تہاڈی محبت قبول فرمائے کوئی نہیں دردی میرا مار کدی تے پھیرا ماں تیرے باجوں میرے دل دا سنجڑا ہو گیا ویڑا ماں کوئی نہیں دردی میرا مار کدی تے پھیرا ماں تیرے باجوں میرے دل دا سنجڑا ہو گیا ویڑا ماں کنے مینوں لاڈ لڈانے کنے مینوں لاڈ لڈانے کس نہ لاواں جیڑا ماں کنے مینوں لاڈ لڈانے کس نال لاواں جیڑا ماں تیرے باجوں میرے دل دا
सुंजड़ा हो गया बेड़ा मां, कोई नहीं दर्दी मेरा मार कदी ते फेरा मां, कोई नहीं किन कोई नहीं दर्दी मेरा मार कदी ते फेरा मां, तेरे बाजू मेरे दिल दा सुंजड़ा हो गया बेड़ा मां, कल्ला बैके रो ली नावा, कल्ला बैके रो ली नावा, गल नाल लावे केड़ा मां, कल्ला बैके रो ली नावा, गल नाल लावे केड़ा मां, तेरे बाजू मेरे दिल दा सुंजड़ा हो गया बेड़ा मां, कोई नहीं दर्दी मेरा मार कदी ते फेरा मां, तेरे बाजू मेरे दिल दा सुंजड़ा हो गया बेड़ा मां, किस तरह गुजरणगे दिन जिंदगी दे, किस तरह गुजरणगे दिन जिंदगी दे, सदियों पंद लंबे राह मां, किस तरह गुजरणगे दिन जिंदगी दे, सदियों पंद लंबे राह मां, तेरे बाजू मेरे दिल दा सुंजड़ा हो गया बेड़ा मां, कोई नहीं दर्दी मेरा मार कदी ते फेरा मां, तेरे बाजू मेरे दिल दा सुंजड़ा हो गया बेड़ा मां।